खाना बन गया जेबी? बन रहा है। क्या मतलब बन रहा है? खाना क्यों नहीं तैयार हुआ अभी तक? तुम्हें पता था ना कि मुझे जाना है बाहर। खाना तैयार है, सिर्फ मीठा रहता है। तो क्यों रहता है मीठा? हाँ, तुम्हारा हर काम अधूरा क्यों होता है? सलमा आ गई थी, इसमें टाइम नहीं लगा। अगर तुम्हारे घर वालों ने मेरे घर को तफरीह का अड्डा समझ रखा है तो इसका जिम्मेदार मैं नहीं हूँ। मुझे अपना हर काम पूरा चाहिए। आपका हर काम हमेशा पूरा होता है, आज अगर थोड़ी सी देर आज आज से क्या मतलब है तुम्हारा? इससे पहले मैंने तुम्हें कोई काम कहा है? आज एक दावत का इंतजाम करना था तो वो भी नहीं हो सका। तुम्हें एहसास है मैं कब से अंदर अकेला लेटा हुआ हूं? मैं तुमसे बात कर रहा हूं, दीवारों से नहीं। तो मैं भी तो हमेशा अकेली होती हूँ। तुम और अकेली? तुम अकेली नहीं हो सकती। तुम्हारे अब्बा, तुम्हारी अम्मा, तुम्हारी बहनें और वो तुम्हारा भाई 24 घंटे इस घर पे सवार होते हैं। लगता है कि घर मेरा नहीं उनका है। अगर वो लोग ना हो तो मैं इस घर में कब का घुट घुट कर मर चुकी होती। घुट घुट के मर चुकी होती? तुम क्यों मरो घुट घुट के? कभी तुम्हारे घर वालों ने ये एहसास किया है कि हम दोनों को भी थोड़ा सा टाइम चाहिए अकेले में? तो टाइम लेकर आप क्या कर लेंगे? चीखना, चिल्लाना, मारपीट। अब तो आपने हाथ भी उठाना शुरू कर दिया है। कभी अपनी किसी गलती का एहसास किया है? किया है। क्या नतीजा निकला? कभी तुमने मालूम करने की कोशिश की कि मैं आज जल्दी क्यों आया था? क्या कहना चाह रहा था? क्या लेकर आया था? मोटरसाइकिल आपका शौक है, मेरा नहीं। मुझे मालूम है तुम्हें ना मेरी किसी खुशी से दिलचस्पी है और ना किसी चीज से। तुम्हारे लिए तो सिर्फ तुम्हारे घर वाले। सलमा का आना बुरा लग गया आपको? तो पहली मतलब हमारे घर आई थी, क्या सलूक किया आपने उसके साथ? सलाम, दुआ, कुछ पूछा? ये इज्जत रह गई है ना मेरी। इज्जत? इसमें इज्जत की क्या बात है? हाँ? मैं तुमसे बात कर रहा हूं और ये तुम इतनी मासूम शक्ल क्या बनाए रखती हो कि मासूम हिरनी नजर आओ? तुम पे लोग तरस खाए? कौन तरस खाएगा मुझ पर? किससे मिलती हूँ मैं? सुनो, अगर तुम आज के बाद इस घर से बाहर गई तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। समझ आ रही है तुम्हें? बैठो इधर, बैठो इधर। अगर तुमने इस घर से बाहर कदम निकाला मैं तुम्हारी टांगे तोड़ दूंगा। समझ आई तुमको? रो रही हो? तो फिर ये आंसू कहां से आए? कुछ कहा है महमूद ने? महमूद ने मुझे कभी समझने की कोशिश ही नहीं की। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करती हूँ कि सब कुछ ठीक हो जाए। हमेशा कुछ न कुछ हो जाता है और चीजें बिगड़ जाती हैं। उसने मारा है तुम्हें? झूठ बोल रही हो, झूठ बोल रही हो क्योंकि नजरें चुरा रही हो। सीधी, मैंने कभी अपने बारे में कुछ छुपाया है तुमसे? तुम्हें क्यों एतबार नहीं है मुझ पर? नहीं, एतबार की बात नहीं है, बस मैं किसी से बात ही नहीं कर सकती। घर वालों को भी तो नहीं बता सकती। क्या नहीं बता सकती? ये कि वो मारता है तुमको? उन्हें बताओ ज़ेबी, हर चीज। मत छुपाओ, छुपाने से कुछ नहीं मिलेगा तुम्हें। छुपाओगी तो तुम्हारा आशा भी मेरी तरह हो जाएगा और मेरा क्या हाल था तुम सोच भी नहीं सकती हो। पहले जब महमूद हाथ उठाते थे तो उनका हाथ रुक जाता था, मगर पता नहीं अब उन्हें क्या हो गया है। ज़ेबी,
سے پہلے کہ وہ تمہیں باقاعدگی سے مارنے لگے، روکو اسے۔ اسے اپنے گھر والوں کو ڈالو بیچ میں، اسے احساس ہو کہ تم اکیلی نہیں ہو، تمہاری پریشانی سے پریشان ہونے والے لوگ ہیں۔ میرے ہاتھ میں تو تعلیم بھی نہیں ہے، ورنہ اسی کا سہارا ہوتا۔ جولیا تو میں کہاں جاؤں گی؟ مجھے تو میرے کام نے سہارا دیا تھا، لیکن تم تو پڑھی لکھی ہو، اپنی تعلیم پوری کرو زیبی۔ تمہارا میاں اب بھی تمہیں مارتا ہے؟ نہیں، اب وہ مجھے نہیں مار سکتا۔ اب حالات میرے قابو میں ہے نا، اس لیے۔ تم نے یہ سب کیسے کیا؟ بہت لمبی کہانی ہے، سناؤں گی کسی دن۔ فی الحال تو تم اتنا سمجھ لو زیبی کہ کبھی کبھی انسان کو بہت مضبوط ہونا پڑتا ہے، اور خاص طور پہ عورت کو۔ میں بہت پریشان ہو گئی ہوں۔ صبح بھی میں نے سوچا کہ میں گھر چھوڑ کر چلی جاؤں۔ کہاں چلی جاؤں؟ امی کی یہاں، مگر صفت آپا نے مجھے روک دیا۔ میں نے ان سے تمہارا بھی ذکر کیا، مگر پتہ نہیں کیوں انہوں نے تمہیں پہچانا ہی نہیں، یا شاید وہ کچھ چھپا رہی تھی۔ نہیں، وہ ناراض ہے مجھ سے۔ کیوں؟ بتاؤں گی، لیکن ابھی تم یہیں رہو گی، اور اگر گھر چھوڑ کے جانا ہو تو مجھ سے پوچھے بغیر نہیں جاؤ گی۔ فی الحال یہیں رہو زیبی، حالات کو سمجھو۔ علی، ایگزام سے تیاری کر رہا؟ ہاں کر رہا ہوں۔ مجھے تو نہیں لگ رہا۔ یار میں صبح کو کالج جاتا ہوں، شام کو ٹیوشن سینٹر، رات کو گھر میں بھی پڑھتا ہوں۔ تم چاہتی کیا ہو مجھ سے چھت سے لٹک جاؤں؟ ایک بات تو بتاؤ کہ آج کل تم ہر وقت پورا اسرار انداز میں مسکراتے کیوں رہتے ہو؟ ہاں، رات کو سوتے میں بھی بڑبڑاتے ہو تم۔ میں سوتے میں بڑبڑاتا ہوں؟ جی، اور یہ کافی خطرے کی بات ہے۔ سنو، اب اگر میں بڑبڑایا نا تو میرے منہ پہ ٹیپ لگا دینا، کہ میں نہیں چاہتا دنیا کو کچھ پتا چلے۔ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، تو مجھے بتانا کیا چاہ رہا؟ تمہیں کچھ سمجھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، جتنی دیر میں سمجھو گی اتنی دیر میں تو تم 4 مینڈک اور 2 لال بھی کاٹ سکتی ہو۔ تم صرف پڑھائی کرو، پڑھائی، کہ تمہیں بڑا آدمی بننا ہے۔ چلو اچھا ہے، سب کا موڈ تو خوشگوار ہے نا۔ اچھا سلما، میں فرا کے گھر جا رہی ہوں۔ کیسے جاؤ گی؟ وہ پک کرے گی؟ کوئی ضرورت نہیں ہے، آدھا گھنٹہ رک جاؤ، میں ڈراپ کر دوں گا۔ میں موٹر سائیکل پہ نہیں جا رہی ہوں، ہیں؟ میرے سارے بال خراب ہو جاتے ہیں، 2 گھنٹوں میں تو سیٹ ہوئے ہیں میرے بال۔ تو کرلی بالوں نے بھی کیا عذاب ہے نا۔ جا کیوں رہی ہو؟ بلایا اس نے مجھے، ٹریٹ دے رہی ہے۔ تمہیں کیا معلوم اسکول کے پلے میں نے کتنی اچھی ایکٹنگ کی تھی۔ جتنی بھی سینئر لڑکیاں نا سب جل جل کے مر رہی تھی۔ محترمہ، یہ ایکٹنگ بھول جائیں، اب پڑھائی کریں، پڑھائی۔